साहब, जो नैब लॉ में जो अमेंडमेंट स्ट्राइक डाउन हुई हैं, उनका आपको क्या फ्यूचर लग रहा है अगर वो रिव्यू में जाती हैं? जो माइंडसेट चीफ जस्टिस का नज़र आ रहा है, उसमें बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये 2-3 दिन फील्ड में रहेंगी जो ये गुजर चुके हैं और उसके बाद विल बी ओवरटर्न्ड। आप किस तरह इसको देख रहे हैं? आई थिंक एन मुमकिन है कि ऐसा हो, क्योंकि जब ये रिव्यू होगा तो फिर माहौल और बेंच दोनों मुख्तलिफ होंगी। और ये जो 2-1 इस तरफ बात गई थी, वो 2-1 दूसरी तरफ भी मेरे ख्याल से हो सकती है। इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि जिन उसूलों पे काजी फायज़ साहब बात करते आए हैं, उसमें एक ये भी है कि डायरेक्ट पिटिशन आर्टिकल 184(3) में जो है उसके पैरामीटर्स जो है वो क्या होने चाहिए और ऐसी बात कब एंटरटेन की जानी चाहिए। और मंसूर अली शाह साहब का जो डिसेंटिंग नोट है, उसमें जो कुछ बातें दर्ज हैं वो रिफ्लेक्ट ज्यादा करती हैं चीफ जस्टिस साहब, नए चीफ जस्टिस साहब की सोच को। तो मेरे ख्याल से ये ऐन मुमकिन तो है कि जो मंसूर अली शाह साहब का इख्तलाफी नोट है वो जो एक जजमेंट की सूरत में रिव्यू में ना कन्वर्ट हो जाए। आई वुडंट बी सरप्राइज्ड इफ दैट डज हैपन। जहां 184(3) की अपील की बात है, तो वहां भी रिव्यू जो है उसमें भी हो सकता है कि कोई ऐसा फैसला हो जाए कि इस फैसले की और बाकी दीगर फैसलों की अपील जो है वो हो सके। तो बिल्कुल मैं हतमी नहीं समझूंगा इस वक्त जो बात की गई है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जिस तरह कहा कि अगर आप कानून बना सकते हैं तो उतना ही इख्तियार है आपको कि आप उस कानून को अमेंड कर सकें या खत्म कर सकें। और इसमें जाहिर है कि दो राय नहीं है कि ये बात दुरुस्त है। अमेंडमेंट या खत्म करने के बाद या जो भी एक नतीजा निकलता है अमेंडमेंट से, अमेंडिंग लॉ से, क्या उस शक्ल में फिर ये कानून आईनी है या नहीं, उस पर बहस हो सकती है। और फिर रिव्यू में कुछ जुरिस्डिक्शनल ग्राउंड्स भी हैं और कुछ ऐसे लीगल ग्राउंड्स भी हैं जो मेरे ख्याल से ऑन द फेस ऑफ द रिकॉर्ड जो है जिस तरह से उनको अप्रिशिएट किया गया है, उससे मेरे ख्याल से बरक्स व्यू रिव्यू में लिया जा सकता है। अमूमन रिव्यू में ओवरटर्न किसी भी जजमेंट को करना इंतहाई मुश्किल होता है, लेकिन यहाँ पे जो चीफ जस्टिस साहब जो उस वक्त के लीड कर रहे थे केस को, क्योंकि अब वो नहीं होंगे, तो बहुत सारी जो आम तौर पे रिव्यू की लिमिटेशंस, प्रैक्टिकल लिमिटेशंस होती कि आप उसी जज को कन्विंस कर रहे हैं टू डू अदरवाइज, तो दोज विल नाउ नॉट बी प्रेजेंट। तो बिल्कुल मैं समझता हूं कि ये नैब का फैसला रिव्यू में इंतहाई खतरे में। ठीक है, शोएब साहब, आप क्या देख रहे हैं, क्या ये सस्टेन करेगा फैसला? आपके सवाल पे आने से पहले 1 मिनट में जरा जवाब दे दूं। फिल्म सिद्दीकी साहब तो मुझे ऐसे शो कर रहे हैं कि जैसे मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का तर्जमान हूँ। मैं तर्जमान नहीं हूँ कि भाई अगर किसी ने 184(3) की पिटीशन मिसिंग पर्सन पे नहीं लगाई तो सुप्रीम कोर्ट को लगानी चाहिए, आज भी लगानी चाहिए। हम तो ये कहते हैं कि लगानी चाहिए। बुनियादी हुकूक तो सबसे बुनियादी सवाल है किसी भी इंसान का, बाकी सारी चीज़ें सेकेंडरी हैं। लेकिन जहाँ तक आगे चलते हैं कि ये केस मिलिट्री कोर्ट वाला क्यों नहीं डिसाइड किया, हम तो उसमें पटिशनर हैं। हमने कोशिश की कि डे टू डे हियरिंग चले, लेकिन चूँकि छुट्टियाँ थी और छुट्टियों में कुछ जज साहिबान ने छुट्टी पे जाना था, उसमें से जो मेंबर्स हैं, तो उन्होंने कहा जी हम अवेलेबल नहीं हैं मिनिमम 2 वीक्स के लिए। लेकिन इस हद तक अंडरटेकिंग दी अटॉर्नी जनरल ने कि हम मिलिट्री ट्रायल शुरू नहीं करेंगे। तो फिर उसके बाद जब छुट्टियाँ ख़त्म हुई तो चीफ साहब का अपना जो था आखिरी हफ्ता था, वो ज़ाहिर वो आखिरी हफ्ते बल्कि बैठे भी नहीं है, सिर्फ वो नैब केस सुना और उसको डिसाइड कर दिया। तो मेरा ख्याल है दैट वाज दी जेन्युइन रीज़न जिसकी वजह से उन्होंने उसको डिसाइड नहीं किया। लेकिन हम तो बड़ी कोशिश करते रहे कि इसको एमरजेंसी बेसिस पे डे टू डे हियरिंग करके इसको डिसाइड करें, और करना चाहिए था। बल्कि मोस्ट ऑफ द आर्गूमेंट्स हो चुके थे, उसको मुकम्मल कर देते, रिक्वेस्ट कर सकते थे जज साहिबान को कि 1 हफ्ता और रुक जाएँ ताकि इसका डिसीजन आ जाए। बहरहाल अब हम आगे चलते हैं, बाकी बहुत सारी बातें हैं जो कि हमारा इख्तलाफ हो सकता है, हम उसको छोड़ें। लेकिन हम जो नैब लॉ है, देखें जो जजमेंट मर्ता बंदयाल साहब ने दी है ना, वो इर्रेस्पेक्टिव कि मंसूर शाह साहब ने उससे जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की है और जिस बुनियाद पर की है, अभी डिटेल उनकी रीजंस नहीं आई, जब रीजंस आएंगी देखेंगे कि ये कहना कि आप कोई भी लॉ जो पार्लियामान बनाती है वो पार्लियामान चेंज भी कर सकती है उसको, इस पर कोई शक नहीं है। ज़ाहिर लॉ बनाना, उसमें अमेंडमेंट करना, ये पार्लियामान का ही काम है। इवन आइन में तरमीम भी विद 2/3 मेजॉरिटी आइन में भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए पार्लियामान का 2/3 मेजॉरिटी होना ज़रूरी है। लेकिन क्वेश्चंस ये है कि क्या ये बुनियादी हुकूक के ख़िलाफ़ है या नहीं है, और शाह साहब ने उस तरफ भी जिक्र किया है कि जी किस बुनियादी हुकूक के ख़िलाफ़ वर्जी है। लेकिन जो रीज़न्स दिए हैं बंदयाल साहब ने, आप अगर जजमेंट पढ़ें, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखें, अगर पब्लिक मनी को लूटता है तो वो हर शख्स उसमें उसके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं। बेनामी का जो कॉन्सेप्ट है निकाला गया है हर शख्स के। और जो रीजंस दिए हैं बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी अहम हैं।
میرا نہیں خیال کہ اس لا کو یا اس ججمنٹ کو ریویو کیا جائے گا. ایک اور بات ہے, ریویو کی جو سکوپ ہے وہ بہت لیمیٹڈ ہے. آپ ری آرگو نہیں کر سکتے کیس کو. آپ ان پرنسپلز میں یہ دیکھنا ہے کہ کون سی بات ہے کہ جو I'm sorry to interject, لیکن اسی سے جڑا ہوا جو حیدر صاحب بات کر رہے ہیں کہ جو ڈسینٹنگ نوٹ ہے اسی کو شاید جواز بنا کے آگے ریویو میں جو ہے بجایا جائے. وہ بھی ٹھیک بات ہے, ریویو تو ظاہر ہے, لیکن ایک سوال یہ بھی پیدا ہوگا کہ یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ والے لوگ کیا گورنمنٹ آف پاکستان یہ ریویو میں جاتے ہیں؟ ابھی تک جو پرائم منسٹر بات کر رہے ہیں اس سے تو لگ رہا ہے کہ وہ جائیں گے. نہیں, جو پرائم منسٹر بات کر رہے ہیں, پرائم منسٹر صاحب خود بینیفیشری ہیں اس امینڈڈ لا کے. اب وہ واقعی جاتے ہیں تو ان کے اوپر بھی سوالیہ نشان اٹھے گا کہ آپ کس طرح ریویو میں جا رہے ہیں. اور باقی دیکھیں نا, لیکن اس پہ بھی وہ کہہ چکے ہیں نا کہ بے شک چلا دیں آپ, مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں, سو ختم کریں, منطقی اعلان تک لے کے جائیں, ختم کریں. بلکہ اس میں تو اگر شعیب شاہین صاحب کی جو ہے بات مان لی جائے تو وہ افیکٹڈ پرسن تو ہے نا اس قانون سے, تو پھر ان کا تو ویسے بھی ریویو کا رائٹ بنتا ہے. نہیں, وہ تو افیکٹڈ پرسن لیکن اس سے پہلے میں نا, ناٹ ان دی پرائم منسٹرشپ کیپیسٹی میں. ہاں ٹھیک ہے, پرائم منسٹر کے طور پر تو اگر وہ آتے ہیں تو پھر انسٹیٹیوشن کو استعمال کر رہے ہیں اپنے پرسن کے لیے. وہاں پہ فیڈریشن جائے گی نا, پرائم منسٹر نہیں جائے گا نا. وہی کہہ رہا ہوں نا کہ تو فیڈریشن از فیڈریشن irrespective of everybody. لیکن بات یہی ہے کہ یہ جو بات کر رہے ہیں نا, میں اس حوالے سے, میں اب کیونکہ قانون دان نہیں ہوں, ہم کور کرتے ہیں, میں صرف یہ بات کر سکتا ہوں کہ اسی نیب ترامیم کے ایکٹ کے اندر جب یہ سماعت ہوئی 26 اپریل کی, تو اس دن سماعت اس لیے ملتوی ہوئی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ جناب یہ قانون آ گیا ہے تو آپ کو چاہیے کہ اس کو ابھی ملتوی کر دیں, یا جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر کا فیصلہ نہیں تو اس کو مؤخر کر دیا جائے. اس کے بعد پھر لگی, پھر انہوں نے یہی سوال اٹھایا, اس کے اوپر آرگومنٹس ہوئے, اور جسٹس منصور علی شاہ نے یہ کہا کہ اس کا فیصلہ جو ہے اس کو مؤخر کر دیا جائے, کیونکہ اگر 184(3) کے تحت پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ اسٹے کرتا ہے تو پھر اس کے بعد جب سے وہ نافذ العمل ہوگا بینچز کی تشکیل کے حوالے سے سوال اٹھے گا, اور اگر بینچ کی تشکیل پراپرلی کانسٹیٹیوٹڈ نہ ہوئی تو پھر وہ عدالتی فیصلے غیر مؤثر ہو سکتے ہیں. نہیں, یہ اس پہ میرا, تو میں آپ کو واضح کر دوں, یہ ہے اگر اجازت کمپلیٹ کرنا ہے آپ بالکل. اس کے بعد اس میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جو بینچز آلریڈی کانسٹیٹیوٹڈ ہوں اور لا بعد میں آیا ہے, کوئی نئی پٹیشن کے اوپر تو اطلاق ہو سکتا تھا, لیکن پرانی پٹیشن جو فرض کرو 1 سال سے آپ سن رہے ہیں بینچ کانسٹیٹیوٹڈ ہے انڈر دی پریلیونٹ لا, تو کیا وہ سارے بینچز نہیں ہیں نا اس کے اندر نہیں ہیں, اس لحاظ سے کہ آپ اس کا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے تحت آئندہ جو کانسٹیٹیوٹ ہوگا بینچ, اس کے بارے میں تو کہہ سکتے ہیں اگر وہ لا ویلڈ رہتا ہے. لیکن جو بینچ آلریڈی کانسٹیٹیوٹڈ ہے اور سن رہا ہے 1 سال سے یا 1.5 سال سے, آپ اس کو کہیں کہ یہ بینچ آٹومیٹکلی ڈیزالو ہو گیا اور اس کے بعد جائے گا چیف جسٹس اور 2 ممبر صاحبان کے پاس, سینئر جج کے صاحبان کے پاس, اور وہ پھر ری کانسٹیٹیوٹ کریں گے بینچ کو. لیکن یہ تو بحث جو ہے, یہ تو بحث جو ہے یہ ابھی اس کے اندر آئے گی. میں تو ان جج صاحب کا جو اوپینین ٹھیک ہے نا, ان کا جو نوٹ ہے وہ بتا رہا ہوں. تو لہٰذا یہ ایک سوالات, کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ کوئی میرا خیال ہے کہ کم از کم شعیب شاہین صاحب سے تو زیادہ ہی قانون جانتے ہیں. ہم سب سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں, بڑے جورسٹ ہیں, بہت کمپیٹنٹ شخصیت ہیں. ڈیفرنس آف اوپینین بھی وہی کر سکتا ہے جس کے اندر انٹلیکچوئل لیول اس لیول کا ہو. اس لیے جو ہے وہ اس کو ہم آؤٹ رائٹلی رد نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, اگر اسی کے اوپر آئیں تو جنرل پرویز مشرف کو جس کورٹ نے سزا سنائی تھی, اس کو مظاہر نقوی صاحب کے بینچ نے یہ کہا تھا کہ یہ پراپرلی کانسٹیٹیوٹڈ نہیں ہے, اور اس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ کنوکشن ختم کر دی تھی. تو کورم نان جوڈس کا جو پرنسپل ہے آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں, تو یہ ایک بہت بڑا سوال کھڑا ہوگا بالخصوص یہ دیکھیں کیونکہ سبجیکٹ ٹو دی فائنل ڈیسیژن آف یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ. لیکن اس کے بعد پھر یہ جو سپریم کورٹ کی ججمنٹس آلریڈی فائنلائز ہو چکی ہوتی ہیں, جیسے عبدالحمید ڈوگر صاحب کی کہا کہ یہ کورٹ چیف جسٹس ہی نہیں تھے, لیکن تمام کیسز نہیں ایز چیف جسٹس اس کے اندر بھی ڈسٹنکشن کیسز جو تھے ان کے ڈیسائیڈڈ, انہوں نے کہا وہ سسٹین کریں گے اور سسٹین رہیں گے, اور سملرلی اسلام آباد ہائی کورٹ کو ختم کر دیا تھا. لیکن میرا ایک لیگل سوال پوچھنے دیں انہیں, اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو ایک ویلڈ قانون قرار دیتی ہے سپریم کورٹ, تو کیا یہ اس کا فیصلہ جو ہے ان ریویو کے اندر
क्या रिव्यू की ग्राउंड बन सकता है या नहीं बन सकता? नहीं, उस दिन से जिस दिन उसको सेटिसाइड करती है फर्स्ट को वो कहती है वैलिड लॉ है, लेकिन उस तारीख से उसका इतलाक होगा क्योंकि इन द मीनवाइल दैट वाज सस्पेंडेड, दैट वाज नॉट इन द फील्ड।